मुर्दों को बुरा भला कहना। आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा से रिवायत है, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मुर्दों को बुरा भला ना कहो, क्योंकि उन्होंने जो किया यकीनन वो उसका बदला पा चुके हैं। मरने के बाद इंसान की कुछ गवाहियाँ होती हैं, या लोग उसको अच्छे अल्फाज में याद करते हैं या उसको बुरा भला कहते हैं। तो यहाँ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें ये तलकीन की है कि जब कोई फौत हो जाए तो उसको बुरा भला ना कहो। उसने जो गुनाह किए, जो गलतियाँ की, वो अपने साथ ले गया है। अब वो जाने और उसका रब, वो चाहे तो उसे बख्श दे, चाहे तो उसे सजा दे। एक और हदीस से हमें पता चलता है कि एक दफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने सहाबा के साथ बैठे हुए थे कि एक जनाजा गुजरा। लोगों ने उस जनाजे की तारीफ की तो आपने फरमाया वजबत। उसके बाद एक और जनाजा गुजरा जिसको लोगों ने बुरा भला कहा, आपने फरमाया वजबत। तो लोगों ने आपसे दरियाफ्त किया कि आपने दोनों बार वजबत का लफ्ज फरमाया है, तो इसका क्या मतलब है? आपने फरमाया कि जिस मुर्दे के हक में अच्छी गवाहियाँ थी, तुमने उसकी तारीफ की तो उसके लिए जन्नत वाजिब हो गई। वजबत का मतलब जन्नत वाजिब हो गई लोगों की तारीफ की वजह से। और जिस मैयत की बुरी गवाही दी थी तो आपने फरमाया उसके लिए जहन्नम वाजिब हो गई। कुरान मजीद में आता है कि हम यकीनन मुर्दों को जिंदा करेंगे और हम लिख रहे हैं जो उन्होंने आगे भेजा और जो उन्होंने आसार छोड़े। तो इंसान के पीछे छोड़े जाने वाले आसार में वो गवाहियाँ भी हैं, वो बातें भी हैं जो लोग उसके बारे में कहते हैं। अगर वो नेक होता है और अच्छी गवाहियाँ होती हैं तो ये सब उसकी हसनात में शामिल हो जाती। यानी मरने के बाद इंसान के नेक अमल तो बंद हो जाते हैं, लेकिन नेक अमल की गवाही बाकी रहती है। अब इसमें भी ये देखा जाता है कि कौन सच्ची बात करा और कौन झूठा, क्योंकि बाज़ औक़ात लोग झूठी तारीफें शुरू कर देते हैं। तो अगर कोई शख्स ये चाहे कि लोग उसकी झूठी तारीफें करें बाद में, तो मैयत को कब्र में अजाब होता है और उससे कहा जाता है कि क्या वाकई तू ऐसा था? ये जो तुम्हारी इतनी तारीफें कर रहे हैं तुम ऐसे ही थे? यही वजह है कि हम देखते हैं कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की थी वजअल ली लिसान सिद्क़िन फिल आखिरीन, कि अल्लाह बाद वालों में मेरी सच्ची नामवरी रखना, सच्ची तारीफ रखना। क्योंकि ये भी इंसान के लिए फायदेमंद नहीं कि कोई उसके पीछे उसकी झूठी तारीफें करे और उसके वो वस्फ या गुण बयान करे जो उसके अंदर है नहीं। तो अगेन सारा मामला इसी पे जा रुकता है कि इंसान अपनी जिंदगी में लोगों के साथ क्या रवैया अख्तियार करता है और अल्लाह सुब्हानहू तआला के हुकूक कितने अदा करता है, इबादत में कैसा सच्चा खरा है। क्योंकि बाद में तो कोई किसी के काम आ नहीं सकता, कोई किसी को फायदा नहीं पहुंचा सकता। जब इंसान के अंदर एक पॉजिटिविटी होती है, इखलास होता है, वो खालिसतन अल्लाह के लिए काम करता है, लोगों से सिला नहीं चाहता, अल्लाह से अजर चाहता है, तो अल्लाह सुब्हानहू तआला उसकी मोहब्बत लोगों के दिलों में भी डाल देते हैं, उसके खैर को आम कर देते हैं और फिर उसकी सच्ची नामवरी उसको मिलती है बाद में भी। लेकिन अगर कोई शख्स इसलिए अच्छे काम करे कि मैं जरा खूब सखावत कर लूं ताकि लोग मुझे अच्छे नाम से याद करें, तो ये मकसद नहीं होना चाहिए कि नियत में ये ना हो कि हम अच्छे अच्छे काम करें ताकि लोग हमें बाद में याद रखें, हमारा नाम जिंदा रहे। लेकिन जिन लोगों ने हकीकी मानों में अच्छे काम किए, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनका जिक्र खैर बाकी रखा है। उम्मत के उलमा को आप देखें, इमाम बुखारी को अगर कोई नाम भी लेता है तो रहमहुल्लाह कहते हैं। इसी तरह सहाबा कराम हैं जिन्होंने बड़ी बड़ी कुर्बानियां की, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनका नाम जिंदा रखा। तो हमें तारीफ के लिए, शोहरत के लिए अच्छे काम नहीं करने, हमें अपने अमल में इखलास पैदा करना है। बाकी सब कुछ अल्लाह के जिम्मे है। जैसे रिस्क अल्लाह के जिम्मे है कि वो राज़िक है, इसी तरह हमारे बाद हमें लोग किस नाम से याद करते हैं ये भी अल्लाह के हाथ में। हमारा काम ये है कि हम ज्यादा से ज्यादा इखलास के साथ अमल साले करते जाएं। जो लोग ईमान लाए और उन्होंने अच्छे अमल किए, और अच्छे अमल के भी दो शराइत है ना, एक अच्छी नीयत और एक सुन्नत के मुताबिक, तो उनके लिए दिलों में रहमान मोहब्बत डाल देगा। ये आप आर्टिफिशियली कहीं क्रिएट नहीं कर सकते। ये मोहब्बत रिस्क होता है जो अल्लाह की तरफ से बंदों को मिलता है, ये अल्लाह ही दिलों में डालता है। हम अपना काम करें और बाकी अल्लाह का काम अल्लाह के हवाले। हम अपना काम ये करें कि हम अच्छे अच्छे काम करते रहें और अल्लाह सुब्हानहू तआला बंदों के दिलों में खुद ही मोहब्बत डाल देगा और उनकी गवाहियाँ हमारे हक में होगी। बहरहाल इस हदीस से ये पता चलता है कि किसी मरने वाले पे लानत नहीं करनी चाहिए, उसको गाली गलौज नहीं करना चाहिए, उसको बहुत बुरे लफ्जों से याद नहीं करना चाहिए, क्योंकि वो अपना किया कराया लेके चला गया। मुजाहिद से रिवायत है, वो कहते हैं हजरत आयशा ने फरमाया कि यजीद बिन कैस ने जो किया अल्लाह उस पे लानत करे। उन्होंने कहा वो तो फौत हो चुका है। हजरत आयशा ने फरमाया तो मैं अल्लाह से माफी चाहती हूँ। बस उन लोगों ने हजरत आयशा से कहा कि आप उस पर लानत क्यों भेज रही थी, फिर आप कहती है मैं अल्लाह से माफी चाहती हूँ। तो उन्होंने फरमाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि मुर्दों को बुरा ना कहा करो, क्योंकि वो उससे फारिग हो चुके हैं, जो कुछ उन्होंने आगे भेजा है।
تو حضرت عائشہ نے اس بندے کو برملا کیوں برا بھلا کہا؟ اس نے یقیناً کوئی غلط کام کیا ہوگا. تو جو لوگ اوپنلی پبلکلی کو غلط کام کریں ان کے کام کو پبلکلی غلط کہا جا سکتا ہے ان لوگوں کے سامنے کہ جہاں ڈر ہو کہ یہ اس کی پیروی کریں گے. یا اسی طرح جو شخص رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر جھوٹی بات گھڑے، جھوٹی حدیثیں بیان کرے، دین میں منمانی باتیں کرے، تو اگر ضرورت پڑے تو انسان نام لے کر بھی اس غلطی کو نمایاں کر سکتا ہے، لیکن بلا وجہ کسی کے پیچھے بغیر تحقیق کے نہیں پڑنا چاہیے. اگر آپ علم الحدیث میں رجال کی کتابیں دیکھیں تو آپ دیکھیں گے کہ اس میں راویوں کے بارے میں کچھ حکم لگائے گئے ہیں کہ فلان کذاب، کہ فلان جو ہے یہ جھوٹا تھا، اس کی حدیث نہیں لی جا سکتی. اب وہ کتابوں میں لکھا ہوا ہے، آج تک لکھا ہوا ہے اور ان کے مرنے کے بعد بھی موجود ہے. تو یہ کیوں اجازت دی گئی؟ تاکہ لوگ اس کے جھوٹ میں آ کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کوئی غلط چیز منسوب نہ کریں. تو یہ چیز جو ہے یہ ایکسیپشنل ہے، ورنہ عام حالات میں فوت شدگان کے عیب بیان نہیں کرنے چاہیے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب تمہارا ساتھی فوت ہو جائے تو تم اس کو چھوڑ دو، اس کے عیب بیان نہ کرو. یعنی آپ کے اس سے اختلاف ہو سکتے ہیں، ذاتی کو رنجش ہو سکتی ہے، خاندانی ناراضگی ہو سکتی ہے، لیکن اب وہ فوت ہو گیا ہے تو اب اس کو جانے دو. ایک اور وجہ بھی ہے اور وہ یہ کہ جس کا کوئی پیارا فوت ہو جائے اگر اس کے عیب بیان کیے جائیں تو اس سے تکلیف ہوتی ہے. مغیرہ بن شعبہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مردوں کو گالی دے کر زندوں کو تکلیف نہ پہنچاؤ، یعنی ان کے جو لواحقین ہیں، ان کے جو پیچھے لوگ ہیں، جو ان کے محبت کرنے والے ہیں، انہیں تکلیف ہوگی. اور جہاں تک یہ ہے کہ انہوں نے جو اچھے برے عمل کیے وہ ان تک پہنچ چکے ہیں، یعنی اب وہ قبر میں ہیں تو قبر میں ان کو اس کے مطابق جزا یا سزا مل رہی ہوگی. اسی طرح یہ بات بھی یاد رہے کہ کسی کے متعلق حتمی طور پہ یہ نہیں کہنا چاہیے کہ یہ ضرور جنت میں جائے گا. آپ یقین سے کچھ بھی نہیں کہہ سکتے وہ کہاں ہے کہاں نہیں، یہ علم الغیب سے تعلق رکھتا ہے. اس کے بارے میں صحیح بخاری میں ایک حدیث آتی ہے، ام علا الانصاریہ جو تھی ایک خاتون جنہوں نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے بیعت کی تھی، وہ کہتی ہے کہ مکہ سے مہاجر آئے تھے تو عثمان بن مظعون ہمارے حصے میں آئے، چنانچہ ہم نے انہیں اپنے گھروں میں رکھا، لیکن وہ بیمار ہو گئے اور اسی میں وفات پا گئے. جب وفات کے بعد غسل دیا گیا اور کفن لپیٹ دیا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تشریف لائے. میں نے کہا ابو صاحب آپ پر اللہ کی رحمتیں ہوں، میرے آپ کے متعلق شہادت یہ ہے کہ اللہ نے آپ کی عزت فرمائی ہے. یعنی حضرت عثمان بن مظعون کو ام علا کہتی ہیں کیونکہ وہ ان کے گیسٹ تھے کہ میرا گمان ہے کہ اللہ نے آپ کی عزت فرمائی ہے. اس پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہیں یہ بات کیسے پتہ چلی کہ اللہ نے ان کی عزت فرمائی؟ اس پر میں نے کہا یا رسول اللہ میرے ماں باپ آپ پہ قربان ہوں، پھر اللہ کس کی عزت افزائی کرے گا؟ اس جیسے نیک انسان کی نہیں کرے گا تو کس کی کرے گا؟ آپ نے فرمایا اس میں شبہ نہیں کہ ان کی موت آ چکی. قسم اللہ کی کہ میں بھی ان کے لیے اچھی امید رکھتا ہوں، لیکن اللہ کی قسم مجھے تو خود اپنے بارے میں بھی معلوم نہیں کہ میرے ساتھ کیا معاملہ ہوگا، حالانکہ میں اللہ کا رسول ہوں. ام علا کہتی ہیں کہ اللہ کی قسم اب میں کبھی بھی کسی کے متعلق اس طرح کی گواہی نہیں دوں گی. یعنی اچھی گواہی دینے میں یہ تو آتا ہے مثلاً یہ شخص بہت مہمان نواز تھا، یہ شخص بہت خدمت گزار تھا، یہ اچھے اخلاق والا تھا، اچھی طرح بات کرتا تھا، فلاں موقع پر اس نے میری مدد کی وغیرہ وغیرہ. یہ کہہ سکتے یہ اچھا تھا، لیکن یہ نہیں کہہ سکتے کہ اس کے ساتھ لازماً اچھا ہی ہوا ہے، کیونکہ ہمیں نہیں پتا کہ کس کے ساتھ آگے کیا ہوگا. اس لیے آگے کے بارے میں ڈرتے ہی رہنا چاہیے. تو خلاصہ کیا ہے کہ مرنے والوں کے بارے میں اچھی بات تو کہیں لیکن بری بات نہ کریں، گالی گلوچ نہ کریں، بد دعائیں نہ دیں، اور اچھی بات میں حتمی طور پر جنت کی بات نہ کریں اور بری بات میں حتمی طور پر جہنم کی بھی نہ کریں. یہ بھی نہیں کہہ سکتے ہم کہ فلاں تو جہنمی ہے، یہ بھی بہت ڈرنے کی بات ہے، کیونکہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہی اس بات کا فیصلہ کر سکتا ہے کہ کس کو کہاں بھیجا جانا چاہیے.